बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट की समाअत के हवाले से, जो आज भी जारी रही और कोर्ट का वक्त ख़त्म हुआ तो समाअत कल तक मुलतवी हो गई। चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा की सरबराही में ये एक 3 रुकनी बेंच है जो कि एक एप्लीकेशन या दरख्वास्त जो रियाज राही ने जमा कराई थी कोर्ट में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कमर जावेद बाजवा की एक्सटेंशन के हवाले से, उसके हवाले से ये समाअत की गई। यहाँ आपको ये भी बता दें कि ये जो समाअत की गई, यानी इसमें कल कुछ मीडिया हाउसेस ने ये भी खबर चलाई कि जो यानी समाअत है उसको बदल के अस खुद नोटिस में कर लिया है, लेकिन ऐसा था नहीं। यानी आज चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा का ये कहना था कि ये जो यानी बहुत से मीडिया हाउसेस पे या टीवी चैनल्स पे ये जो बताया गया कि खुद नोटिस है, तो ऐसा नहीं है। हम दरअसल रियाज राही की जो दरख्वास्त है उसी की समाअत कर रहे हैं। फ़र्क सिर्फ ये है कि इस केस को नॉर्मल केस के बजाय 184(3) जो कि आइन के इस शिक़ के तहत कौमी नवैयत के या कौमी अहमियत के जो मसाइल होते हैं उस पर समाअत की जाती है, उसमें इसको तब्दील कर दिया गया है। जब ये 184(3) में कोई भी केस कन्वर्ट हो जाता है जो कि कौमी अहमियत का हामिल होता है, तो उसमें नॉर्मल प्रोसिक्यूशन नहीं होती बल्कि दिफा किया जाता है। इस हवाले से भी बात करना चाहेंगे और ये भी देखेंगे कि आज समाअत के दौरान चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा के जो रिमार्क्स आए, इसके अलावा जस्टिस मंसूर अली शाह के जो रिमार्क्स आए वो बड़े सख्त थे। यानी कुछ ऐसे रिमार्क्स भी आए जिसकी वजह से हुकूमत को बहुत शर्मिंदगी का भी सामना करना पड़ा। हुकूमत की जानिब से अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर पेश हुए और कमर जावेद बाजवा साहब की जानिब से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जानिब से बैरिस्टर डॉक्टर फ़रोग़ नसीम पेश हुए। उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ इस्तीफ़ा दिया था, उनका इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया गया था और उसके बाद वकील की हैसियत से उन्होंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कमर जावेद बाजवा की जानिब से अपना वकालतनामा भी अदालत में जमा कराया और उसके बाद बहस में हिस्सा लिया। नाज़रीन, इन तमाम वालों से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ माहिर कानून और साबिक जज ख्वाजा नवेद साहब इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, उनसे हम बात करना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम ख्वाजा नवेद साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। ख्वाजा नवेद साहब अस्सलाम वालेकुम, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। हुक्म करें सर। ख्वाजा साहब, आपसे पूछना ये चाहूँगा कि आज की जो समाअत हुई है सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा की सरबराही में जो समाअत हो रही है, सर इसमें जो रिमार्क्स आए, ये जो बात की गई, पॉइंट ये है सर, देखें वैसे तो ये मैटर सब जुडिस है, हम इसके मेरिट्स से डीमेरिट्स या इसके आउटकम पे कोई बात नहीं कर सकते, लेकिन जो समाअत हुई है उसके हवाले से ये जानना चाहेंगे कि सर आइन में यानी आर्टिकल 243 जो कि अपॉइंटमेंट ऑफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के हवाले से है, इसके अलावा जो आर्मी रेगुलेशंस हैं 255 जिसमें कल काबीना ने तरमीम भी की थी और तौसी का लफ्ज़ इसमें शामिल किया गया था, आज अदालत में ये कहा गया कि इसमें कहीं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का जिक्र नहीं है 255 आर्मी रेगुलेशंस में। आप क्या कहते हैं सर? सर देखें, बात ये है कि 243 के बारे में तो कोई दो राय उसको बड़ा क्लियर करती है कि भाई प्राइम मिनिस्टर का प्रेरोगेटिव है और उन्होंने प्रेसिडेंट को रिकमेंड करना है और प्रेसिडेंट ने नोटिफिकेशन निकालना है जी। अब रह गई बात 255, तो 255 में एक्सटेंशन का लफ्ज नहीं था, फिर इन्होंने कल उसमें अमेंडमेंट की, फिर वो अमेंडमेंट भी जो बता रहे हैं चीफ जस्टिस ने पढ़ा, वो कह रहे हैं कि ये नई अपॉइंटमेंट की बात हो रही है, एक्सटेंशन की फिर बात नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि अमेंडमेंट जो है वो एक्सटेंशन का पर्पस सर्व नहीं कर रही है। दूसरी इसमें जो बात है जो भी एग्जामिन नहीं हुई है वो होगी कि अगर परसेंट स्पेसिफाइड अमेंडमेंट होती है वो अमेंडमेंट अदालतें कबूल नहीं करती हैं और उसमें ये होता है कि अगर किसी एक आदमी के बेनिफिट के लिए वो अमेंडमेंट की जाए तो अभी तक जो रिकॉर्ड है तो इस तरह की अमेंडमेंट जो है वो ड्रॉप हो जाती है। अच्छा, तो सर ये मुझे बताइएगा कि आज जो रिमार्क्स अदालत की जानिब से सामने आए, ख़ास तौर पर अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर के लिए, वो ये थे कि कल भी जो सवालात उठाए गए थे उस हवाले से अदालत को सेटिस्फाई नहीं कर पाए अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर, यानी जो सवालात पूछे गए थे अदालत की जानिब से उनके हवाले से कोई जवाब नहीं दिया गया। क्या कहते हैं सर आप?
सर ये इनकॉम्पिटेंसी है या फिर जान के नहीं कर रहे, अपनी समझ में बात नहीं आ रही, ये हमारी समझ से बाहर है। मतलब मैं नहीं समझता था कि ये लोग इतने इनकॉम्पिटेंट हैं। सर मुझे ये बताइएगा कि यानी मतलब अनवर मंसूर साहब का जो कहना था कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जो अपॉइंटमेंट है, यानी और ख़ास तौर पे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की रिटायरमेंट के हवाले से भी बात की गई कि आया जिस तरह लेफ्टिनेंट जनरल 57 साल की उम्र में या 4 साल अगर वो एज लेफ्टिनेंट जनरल पूरे कर लें, जो भी इनमें से पहले हो जाए तो वो रिटायर हो जाते हैं। आइन में सर कहीं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की रिटायरमेंट के हवाले से कोई तस्करा है कि वो किस उम्र में रिटायर हो सकते हैं या उनकी मुद्दत मुलाजमत कितनी होनी चाहिए? जी ख्वाजा साहब, आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं? हमारा राब्ता ख्वाजा नवीद से मुनक़ता हुआ है। तो नाज़रीन, आज बहुत से सवालात उठाए गए। अदालत की जानिब से ये भी कहा गया कि आया जिस तरह से लेफ्टिनेंट जनरल की एक उम्र होती है और 57 साल की उम्र को पहुंच के लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर हो जाता है, या फिर अगर 4 साल की सर्विस एज लेफ्टिनेंट जनरल पूरी कर ली हो तो भी रिटायरमेंट हो जाती है, तो फिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जो मुद्दत है उसका तयन कैसे होगा? यहाँ ये सवाल भी अनवर मंसूर साहब से किया गया कि क्या जिस वक्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तकर्रुरी का नोटिफिकेशन निकाला गया था, जो कि 2016 29 नवंबर 2016 को निकाला गया, तो क्या उसमें मुद्दत मुलाजमत जो है एज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, क्या उनका टेन्योर, उसकी जो ड्यूरेशन है वो लिखी गई है? तो अनवर मंसूर साहब का ये कहना था कि उसकी ड्यूरेशन या टेन्योर जो है वो इस नोटिफिकेशन में मेंशन नहीं है। इसके अलावा अदालत का ये भी अदालत की जानिब से ये इस्तफसार सामने आया कि कानून के लिहाज से जब एक शख्स को या एक लेफ्टिनेंट जनरल को जनरल बना के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ओहदे पे तरक्की दी जाती है और उसकी तकर्रुरी की जाती है, तो फिर उसकी मुद्दत मुलाजमत कितनी होती है? इस हवाले से भी जो अटॉर्नी जनरल है अनवर मंसूर, उनका ये कहना था कि 3 से 4 साल का लफ्ज़ आइन में मौजूद है। इस पे चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा के ये रिमार्क्स थे कि अगर 3 से 4 साल का लफ्ज़ मौजूद है तो फिर तो ये बहस ही ख़त्म हो जाती है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को किसी एक्सटेंशन की ज़रूरत है। इसी वाले से हम सवाल करना चाहेंगे। हमारे साथ ख्वाजा नवीद साहब लाइन पर मौजूद हैं। ख्वाजा साहब, चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा की जानिब से जो रिमार्क्स आए वो ये थे कि अगर मुद्दत मुलाजमत जो है यानी नोटिफिकेशन की डेट से लेके 3 से 4 साल का लफ्ज़ आइन में मौजूद है, तो फिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा को किसी एक्सटेंशन की ज़रूरत नहीं है। आप क्या कहते हैं सर? जी ख्वाजा साहब, आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं? ख्वाजा साहब, आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं? तो नाज़रीन, अब देखना ये भी होगा कि अभी ख्वाजा नवीद साहब से हम दोबारा राब्ता कायम करने की कोशिश कर रहे हैं और हम ये चाह रहे हैं कि उनसे ये भी जानें कि आया इस हवाले से आइन में क्या कितनी ड्यूरेशन उसका तयन कोई है या नहीं है। फिर एक वक्त में ये भी कहा गया कि जिस तरह से हुकूमत ने जो प्रोसीजर एडाप्ट किया है, यानी पहले एक नोटिफिकेशन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से निकाला जाता है, उसके बाद सदर को एडवाइस भेजी जाती है और सदर को एडवाइस भेजने के बाद सदर साहब जो हैं, सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी जो हैं, वो काबीना में इसकी तौसीक़ के लिए भेजते हैं या इसकी समरी मंगवाई जाती है। अब मसला एक ये भी है कि उसके बाद दोबारा से काबीना का इजलास बुलाया गया, एक बाकायदा समरी भेजी गई और उस समरी को जब सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की जानिब भेजा गया तो वहाँ से एक नोटिफिकेशन जारी होता है। लेकिन एक प्रॉब्लम ये भी सामने आई कि जो काबीना ने जिस समरी की मंजूरी दी थी उसमें तकर्रुरी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, लेकिन जो नोटिफिकेशन सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की जानिब से निकाला गया उसमें तौसी यानी एक्सटेंशन का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है। अब अदालत का ये कहना था कि ये समरी और नोटिफिकेशन इन दोनों में तजाद है, तो किस चीज़ को सही माना जाए, इसी वाले से हम बात करना चाहेंगे। ख्वाजा नवीद साहब, आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं? जी ख्वाजा साहब, आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं? हेलो ख्वाजा साहब, आज अदालत की जानिब से जो सवाल पूछा गया है वो ये था कि समरी में यानी तकर्रुरी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है और जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है सदर मुमलिकत की जानिब से उसमें तौसी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है। सर, क्या इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे आप? हाँ, ये देखिए वो तो पर्पस सर्व हो ही नहीं रहा है।
تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو جان کے کر رہے ہیں لوگ غلطیاں یا پتہ نہیں واقعی ان سے ہو رہی ہیں، یہ بات بڑی سوچنے کی ہے. جی سر، تو یہ مجھے بتائیے گا کہ سر ایسی صورت میں کیا مطلب یہ جو جس طرح کی غلطیاں ہو رہی ہیں، کیا یہ حکومت اس وقت کوئی بوکھلاہٹ کا شکار ہے یا کیا وجہ ہے؟ جی ہیلو جی خواجہ صاحب، حکومت اس وقت کسی بوکھلاہٹ کا شکار ہے یا کیا وجہ ہے کہ اتنے سیزنڈ لوگ موجود ہیں لیکن پھر بھی ایسی غلطیاں سامنے آ رہی ہیں؟ سر یہی تو سمجھ میں نہیں آ رہا، کیونکہ بندے سارے ہی قابل ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی بندہ اس میں کسی کا علم یا تجربہ کم ہے، تو پھر یہ کیوں ہو رہا ہے یہ سارا؟ آپ نے لفظ بوگلاہٹ استعمال کیا ہے، میرے خیال میں بہتر لفظ ہے کہ بوگلاہٹ میں غلطیاں ہو رہی ہیں، جیسے میچ میں ہوتی ہیں کرکٹ میں کہ وہ ایک منٹ میں وکٹ جاتی ہے. جی جی ہاں، تو لگتا ہے یہ بھی کوئی اسی طرح ہی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے خواجہ صاحب، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں بیپر پہ ہمارے پروگرام میں جوائن کیا. ناظرین ایک چھوٹا سا وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. کہیں نہ جائیے گا، دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. ناظرین ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں خبر کی خبر. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین مزید کچھ اس حوالے سے بھی بات کرنا چاہیں گے اور ساتھ ہی ساتھ یعنی بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے آج کی سپریم کورٹ کی سماعت کے حوالے سے، جو ریاض راہی کی درخواست ہے جس پہ سپریم کورٹ کی ایک 3 رکنی بینچ جو ہے وہ سماعت کر رہی ہے کیس کو 184(3) یعنی قومی اہمیت کے معاملات میں تبدیل کر دیا گیا ہے. اور آج بھی یہ سماعت جاری تھی. اور آپ کو یہاں یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت حکومت کا جو موقف ہے اس کے تحت 28 نومبر 2019 رات 12 بجے چیف آف آرمی اسٹاف کی مدت ملازمت جو ہے وہ پوری ہو رہی ہے. یہاں آپ کو ہم یہ بھی بتانا چاہیں گے کہ آج عدالت کی جانب سے جو ریمارکس دیے گئے اس مدت پوری ہونے کے حوالے سے وہ یہ تھے کہ ایک چیف آف آرمی اسٹاف جو ہے وہ جب تک اس کی مدت ملازمت ختم نہیں ہو سکتی جب تک وہ دوسرے یا نئے چیف آف آرمی اسٹاف کو چارج نہیں دے دیتا. یعنی عدالت نے ایک جو مسکنسیپشن یا ایک جو اس وقت کی تنگی تھی اس کو بھی کلیئر کر دیا عدالت نے، اور یہ کہا کہ جب تک کہ یہ چارج دوسرے شخص کو نہیں دیا جاتا اس وقت تک جو بھی چیف آف آرمی اسٹاف ہیں یعنی قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہیں وہ چیف آف آرمی اسٹاف کے عہدے پہ فائز رہیں گے. کیونکہ عام خیال یہ کیا جا رہا تھا کہ عدالت کو ہر صورت کل کے اوقات ختم ہونے سے پہلے فیصلہ دینا ہے، لیکن اب ایسا لگ رہا ہے کہ اگر کل بھی سماعت جاری رہی تو کوئی ایسی جلدی نہیں ہوگی کہ عدالت جلد بازی میں کوئی فیصلہ دے. ہم یہاں بات یہ بھی کرنا چاہیں گے کہ خاص طور پہ آصف علی زرداری کی طبیعت کے حوالے سے بھی بیرسٹر اعتزاز احسن کی میڈیا سے گفتگو ہوئی ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ آصف علی زرداری کی جو طبیعت ہے وہ نواز شریف سے زیادہ ناساز ہے، اور ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پارلیمنٹ کا جو استحقاق ہے وہ سب سے زیادہ سپریم ہے اور آرمی چیف کی تعیناتی جو ہے وہ وزیر اعظم کا آئینی حق ہے. یعنی ان کی جو ایڈوائس ہے اس کے اوپر صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی اس بات کی پابند ہے کہ جو ایڈوائس پرائم منسٹر عمران خان دیں گے انہیں وہی نوٹیفیکیشن نکالنا ہے یا ویسے ہی تقرری کرنی ہے. میرا ناظرین اسی حوالے سے ہم گفتگو کرنا چاہیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں رہنما پاکستان پیپلز پارٹی اور سینیٹر جناب بہرامند تنگی صاحب. السلام علیکم سر، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں. جی وعلیکم السلام، کیسے آپ ٹھیک ہو؟ جی اللہ کا کرم میں ٹھیک ہوں. سر آپ سے ہی جاننا چاہوں گا کہ خاص طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی کا کیا موقف ہے، خاص طور پہ یعنی اس وقت جو ایک آئینی بحران بھی ہے، پھر حکومت سے جو غلطیاں ہو رہی ہیں اس نوٹیفیکیشن کے حوالے سے اور چیف آف آرمی اسٹاف کی ایکسٹینشن کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ پیپلز پارٹی کیا موقف رکھتی ہے؟ دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہ مکافات عمل ہے. ایک دن جو اس وقت سلیکٹڈ پرائم منسٹر ہے اس نے آرمی چیف کے ایکسٹینشن کے بارے میں کہا تھا، اور ریکارڈ پہ ہیں کہ میں انسٹیٹیوشن کی ایکسٹینشن کے لیے سوچوں گا اور میں آرمی چیف کے ملازمت میں جو ایکسٹینشن ہے اس کے حق میں نہیں ہوں. لیکن آج جس انداز سے پاکستان میں آپ اگر کسی دیاری مار سے پوچھ لے، آپ اگر کسی ایجوکیٹڈ آدمی سے پوچھ لے، آپ کسی ملازم سے پوچھ لے، آپ کسی اگر بزنس کمیونٹی کے کسی آدمی سے پوچھ لے،
इस वक्त आई थिंक कि पाकिस्तान में तमाम लोग प्रोफेशनली, मेंटली, फिजिकली, फाइनेंशियली डिस्टर्ब हैं ड्यू टू इमरान और उसके रोल की वजह से। मैं नहीं समझता हूं कि चाहे वो आईनी बहरान हो, वो इकोनॉमी का बहरान भी है, वो गुड गवर्नेंस का बहरान और पॉलिटिकली बहरान भी है, और यही वो वजह है कि जब ड्यूरिंग द अपोजिशन कंटेनर पे खड़े हो के प्राइम मिनिस्टर साहब जो इस वक्त किसी भी मोड़ पर उस रोल है वो इस काबिल नहीं है कि वो इस मुल्क को इन बहरानों से निकाल सके। आपको मैं एक बात बताता चलूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने पहले ही स्पीच में कहा था कि आप जिद हटदर्मी की सियासत से निकले, आप कंटेनर से नीचे उतरे। इस वक्त आप पीटीआई के नहीं बल्कि इस मुल्क के वज़ीर आज़म है। नो डाउट कि यू आर द सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, लेकिन आप आगे बढ़े, हम आपका साथ दे रहे हैं। और मेरे ख्याल में मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ 39 का पीपल्स पार्टी का, एक अदना वर्कर हूँ, और मैं भुट्टो का जियाला हूँ और जनाब आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के खास एक सिपाही हूँ। मैं पहली मर्तबा देख रहा था कि पूरे मुल्क के तमाम अपोजिशन जमातों ने इसको कहा कि आप आगे बढ़े, हम आपका साथ दे रहे हैं। लेकिन इसने अपने उस सेंटेंस को कि मैं नहीं छोड़ूंगा, मैं जेलों में डालूंगा, आप करप्ट हैं, आप मैं नारो नहीं दूंगा, आज इस मुल्क को 1.5 साल में इस नेच पे पहुंचा दिए कि आज आपकी इकोनॉमी था तबाही के दहाने पहुंच चुके हैं। बैरमन साहब, मैं आपसे ये भी जानना चाहूंगा, सर मेरी बात सुने, मैं आपसे सवाल करना चाहूंगा कि एक्सटेंशन की जो रिवायत है, क्या आपने साबिक आर्मी चीफ अशफाक परवेज कियानी को सर एक्सटेंशन दी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने, तो सर अब आप कैसे एक ये बात कह सकते हैं कि नहीं जी ये इदारों में एक्सटेंशन नहीं देनी चाहिए, या ये एक नज़ीर मौजूद है सर आपकी हुकूमत की जानिब से, क्या कहते हैं सर आप इस पे, क्या कमेंट देंगे? नहीं है, ऐसी बात नहीं है। देखिए मेरी बात सुने, जब इसने कहा मैं कर्जे नहीं लूंगा, मैं आईएमएफ के पास नहीं जाऊंगा, सर आप क्या कहते हैं सर, ये मिसाल तो आपकी हुकूमत की कायम की हुई है ना सर, तो फिर मतलब इसमें क्या मज़ायक़ा है? अगर इदारे की या जो खित्ते की सूरत हाल है वो देखते हुए अगर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को एक्सटेंशन दी जाती है, तो इसमें सर आप कैसे एक जो आपने काम खुद किया हुआ उसको आप किस तरह कंडेम कर सकते हैं, या उसको उस पर किस तरह तनकीद कर सकते हैं? मतलब आपने जो किया वो ठीक था, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को ये नहीं करना चाहिए, आप ये कहना चाह रहे हैं? सवाल की तरफ आता हूं। हमने कहा इसको, जब ये पीएम बन गए तो हमने कहा पीएम हाउस में भी रहे, कर्जे भी ले, आईएमएफ के पास भी जाए, जहाज भी इस्तेमाल करें, लेकिन एज ए प्राइम मिनिस्टर आप पाकिस्तान और पाकिस्तान के कौम पर रहम करें। आज हक किसने कहा था कि एक्सटेंशन न दे? किसी ने नहीं कहा था, लेकिन एक्सटेंशन देना कानूनी तकाजों को पूरे करके देना चाहिए। और आज इस सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर और इसकी नासमझ और नालायक टीम ने मुल्क एक इदारे की सरबराह के साथ जो रवैया इख्तियार किया, मेरे ख्याल में पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ है। हमने तो ये नहीं कहा था, मतलब कि हम ये कह रहे कि एज ए प्राइम मिनिस्टर आपको एहसास होना चाहिए कि आप इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर है। लेकिन इमरान ने अपने किरदार से ये साबित किया कि आई एम नॉट इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, आई एम द सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर। मैं समझता हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा इदारों की मजबूती, पार्लिमानी रिवायात की मजबूती, जमहूरी तकाजों को पूरा करने के लिए इदारों की मजबूती चाहते हैं। लेकिन अगर आप इमरान इसको एक्सटेंशन देना चाहते हैं, मैंने तो वो फुटेज याद दहानी करवाई कि इस इमरान ने कहा था कि मैं एक्सटेंशन नहीं चाहता हूं, इदारों की मजबूती चाहता हूं। लेकिन आज ये एक दफा फिर अगर इसने यू टर्न किया, तो यू टर्न लेने का मतलब यह है कि आपका आईनी तकाजों को पूरा करके अपना आगे बढ़े। लेकिन मैं एक बात आपको बता दूं कि इसने पूरे मुल्क में जब भी विजिट करते हैं वो पाकिस्तान की बदनामी का सबब बनते हैं, पाकिस्तान में जो कदम उठाते हैं वो पाकिस्तान की बदनामी का सबब बनते हैं। और इस वक्त तक 1.5 साल में इमरान ने कोई ऐसा काम नहीं किया है, कोई ऐसी बात नहीं की है जिससे पाकिस्तान की निगरानी हो, जिससे पाकिस्तान के इदारों की निगरानी हो, जिससे पाकिस्तान के मुस्तकबिल की निगरानी हो।
सेनेटर साहब, आपसे ये भी जानना चाहूँगा बैरमन साहब कि मतलब कोई भी बड़ा लीडर जब बीमार होता है या सीरी में होता है तो उसके मुल्क से बाहर भिजवाने की बात की जाती है। आप लोग माशाल्लाह 3 टर्म एंजॉय कर चुके हैं, लेकिन पाकिस्तान में शायद कोई ऐसा हॉस्पिटल मौजूद ही नहीं है जहां बड़े लोगों का इलाज किया जा सके। आम आवाम को तो सर छोड़ें, तो सर क्या वजह है, क्यों मतलब पाकिस्तान में क्यों नहीं इलाज हो सकता? देखिए मेरी बात सुने जी, ये ऐसी कोई बात नहीं है कि अगर सपोज आज कोई हॉस्पिटल हो और उसमें पाकिस्तान के बड़े लोगों के इलाज ना हो। आज मैं आपको बता दूं कि मेरे लीडर जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने ये नहीं लिखा है, ये नहीं मांगा है, ये रिक्वेस्ट नहीं की है कि आप मुझे बाहर भिजवा दें और मतलब कि मुझे वहां इलाज करवा दें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक स्टैंड ली है कि जनाब आसिफ अली जरदारी साहब फॉर द लास्ट 10 years वो बीमार हैं और उनकी फैमिली डॉक्टर्स है। तो अगर वो फैमिली डॉक्टर कराची में रहते हैं तो इसके लिए मुमकिन नहीं है कि वो 24 घंटे जनाब आसिफ अली जरदारी साहब के साथ इस्लामाबाद में रहें। हमने ये कहा कि जनाब आसिफ अली जरदारी साहब स्टेन से ताल्लुक रखते हैं, केसेस का ताल्लुक स्टेन से है, कराची से है, लिहाजा जनाब आसिफ अली जरदारी साहब जो बीमार हैं उनको वहां शिफ्ट कर लें और उनके फैमिली डॉक्टर को एक्सेस दे। जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने आज तक दरखास्त जमानत की दरखास्त देने की कोशिश नहीं की, लेकिन ये मेरा एक आईनी, कानूनी, सियासी, मॉरली, एथिकली हक है। अगर मैं सिंध से बिलोंग करता हूँ, मेरे केसेस वहाँ अदालतें हैं, वहाँ जजेस हैं, वहाँ हुकूमत है, तो अगर एक सूबे के अवाम को जो मैसेज देते हैं कि एक्स प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को उनके केसेस को इस्लामाबाद शिफ्ट करते हैं, उनके कस्टोडियन ऑफ द हाउस को इस्लामाबाद से गिरफ्तार करते हैं, तो ये सिंध के अवाम को क्या मैसेज है? हम समझते हैं कि जनाब आसिफ अली जरदारी साहब बीमार हैं, उसने ये न लिख के दिया है कि मैं बाहर जाना चाहता हूँ, उसने न जमानत की दरखास्त दी है, बल्कि जनाब आसिफ अली जरदारी साहब और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये है कि उसको फैमिली डॉक्टर का एक्सेस दे और उनको सिंध मुंतकिल करके, कराची मुंतकिल करके, ताकि उनकी इलाज अपने डॉक्टर से हो जाए। हमने तो ये कहा, लेकिन साथ साथ हम पाकिस्तान की अदालतों पर एतमाद भी करते हैं। हमने, चाहे वो हम अपोजिशन में हो चाहे हम हुकूमत में हो, लेकिन हमने इदारों की मजबूती और इदारों के फैसलों को वेलकम किया है। आज इमरान जो रोल प्ले करते हैं, एक तरफ कहते हैं कि ये केसेस मैंने नहीं बनाए हैं, लेकिन जब उनकी पॉलिटिकल स्कोरिंग और पर्सनल प्रॉपर्टी की बात आती है तो कहते हैं कि मैं नहीं छोड़ूंगा, मैं जेलों में डालूंगा। ये मैं समझता हूं कि एक प्राइम मिनिस्टर की शान नहीं है जो इन 1.5 सालों में इमरान ने इस मुल्क के लिए रोल प्ले किया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया सेनेटर बैरमन तंगी साहब, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे। यहाँ नाज़रीन एक छोटा सा वक्फा लेना चाहेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। वेलकम बैक। एक दो फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, अब हम कुछ बात करना चाहेंगे कराची के एक नाखुशगवार वाक़े की। एक बड़ा अफसोसनाक वाक़ा कराची में पेश आया। कराची का एक निजी अस्पताल है, गुलशन इकबाल का ये अस्पताल है, और यहाँ पे एक मरीज़ा को दाखिल किया गया। ये मरीज़ा जो है ये माजूर ख़ातून थी और अस्पताल का ये कहना था कि इनकी केयर करने के लिए इनको स्पेशल इनको केयर करनी पड़ेगी, ऑब्जर्वेशन में रखना पड़ेगा, इसलिए इन्हें अलहदा कमरे में या अलहदा वार्ड में शिफ्ट किया जाएगा। इन खातून के ये जो माजूर खातून हैं, इनके खाविन से ये कहा गया कि आप घर जा सकते हैं या आपकी फैमिली घर जा सकती है, यहाँ इनका तमाम ख्याल हॉस्पिटल की जानिब से रखा जाएगा। नाज़रीन, अफसोसनाक वाक़या ये है कि एक माजूर खातून जो कि एक मर्ज़ में मुब्तला है, वहाँ एक वार्ड बॉय या मेडिकल स्टाफ की जानिब से उस खातून के साथ ज़्यादती करने की कोशिश की गई। इसकी CCTV फुटेज जो है वो भी मेट्रो वन न्यूज़ ने हासिल कर ली है। और इस हवाले से आपको ये भी बताते चलें कि इन खातून यानी इस मरीज़ा की भाई की मुद्दत में एक मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। ये वार्ड बॉय या जो स्टाफ था जिसने ये ज़्यादती की कोशिश की, इसे पुलिस ने फौरी गिरफ़्तार भी किया, इसने इतराफ़ जुर्म भी कर लिया। लेकिन एक बहुत बड़ा सवालिया निशान या लम्हा फ़िक्रिया है, वो लोग जो लोगों का इलाज करते हैं या लोगों को सेहत की जानिब गामज़न करते हैं, वो किस तरह से एक माजूर खातून की मजबूरी का फ़ायदा उठाते हुए ये फेल सर अंजाम दे सकते हैं। तमाम मेडिकल स्टाफ या जो निजी अस्पताल है उनके लिए एक सवालिया निशान है। फिर
بات یہ بھی کی جا رہی ہے کہ آیا یہ جو پرائیویٹ ہاسپٹل ہے اس کے خلاف کیا کارروائی کی جائے گی، یعنی کہ ایک پرائیویٹ ہاسپٹل جہاں پہلے بھی مختلف کیسز ایسے پرائیویٹ ہسپتالوں کی جانب سے یہ تمام کیسز سامنے آئے ہیں، یہ ایک بہت ہی شرمناک واقعہ ہے جو کراچی کے ایک نجی اسپتال میں پیش آیا۔ اسی حوالے سے ہم اپڈیٹ لینا چاہیں گے، ہمارے نمائندے شجاعت قریشی ہمارے ساتھ موجود ہیں لائیو وہاں پہ، اور ان سے جانیں گے کہ اس وقت کیا صورتحال ہے۔ جی السلام علیکم شجاعت، کیا صورتحال ہے اس نجی اسپتال کی، ہمیں بتائیے گا۔ جی بالکل، بنت ہوا کی بیٹی اب جو ہے ہاسپٹل میں بھی محفوظ نہیں ہے۔ اس وقت میں آپ کو گلشن اقبال میں رب میڈیکل ہاسپٹل کے سامنے سے رپورٹ کر رہا ہوں۔ آج یہاں پہ بڑا انتہائی افسوسناک واقعہ رونما ہوا جب ایک معذور خاتون کو جب ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرایا گیا تو ایک وارڈ بوائے نے اس کے ساتھ جو ہے زیادتی کرنے کی کوشش کی۔ یہاں کی جو پولیس ہے، پولیس بتاتی ہے کہ جو خاتون ہے ان کو جو ہے کڈنی میں انفیکشن تھا، اسی بنیاد پر اس کو لایا گیا تھا۔ ایک خاتون پہلے سے ہی معذور تھیں اور آئی سی یو میں ان کو ایڈمٹ کیا گیا تھا، جبکہ اہل خانہ کا یہ کہنا ہے کہ جو ہاسپٹل انتظامیہ ہے انہوں نے کسی بھی اٹینڈنٹ کو رہنے کی اجازت نہیں دی، بلکہ یہ کہا گیا کہ آئی سی یو میں کسی کو رہنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی، اس لیے کوئی بھی اٹینڈنٹ ان کے ساتھ نہیں رہ سکتا۔ لیکن ہاسپٹل انتظامیہ نے کسی فیمیل نرس کو آئی سی یو میں نہیں چھوڑا، بلکہ میل نرس کو چھوڑ دیا، جس کی بنیاد پر جو ہے جو وارڈ بوائے تھا اس نے خاتون سے زیادتی کرنے کی کوشش کی۔ اس درندے کو، اس درندہ صفت آدمی کو یہ طرز بھی نہیں آیا کہ وہ جو خاتون ہے وہ معذور ہیں پہلے ہی، اور اس کے بعد جو اس سے جب یہ اس طرح کا واقعہ رونما ہوا تو جب اس کا جو شوہر ہے وہ جب صبح آیا تو اس نے بتایا، اس کی وائف نے بتایا کہ وارڈ بوائے نے اس کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس کے باوجود بھی انتظامیہ کی جانب سے کسی بھی قسم کا تعاون نہیں کیا گیا۔ وہ شور مچاتا رہا جو شوہر تھا کہ اس کے خاتون کے ساتھ زیادتی کی گئی، لیکن انتظامیہ اس بات کو نہیں مان رہی تھی۔ لیکن جب سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آئی تو یہ پتہ چلا کہ جو وارڈ بوائے تھا وہ مشکوک حرکات کر رہا تھا۔ اس کے بعد جو ہے اس شخص نے جو ہے جو خاتون کا شوہر تھا اس نے پولیس سے رابطہ کیا۔ اس کے بعد جو ہے پولیس نے جو ہے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے۔ ملزم کا نام گلشن بتایا جاتا ہے اور جو ہے وہ بھٹائی آباد کا رہائشی ہے، اور یہاں پہ کافی ٹائم سے وہ یہاں پر ملازمت کر رہا تھا۔ اور پولیس نے جو ہے نہ صرف ملزم کو گرفتار کیا ہے بلکہ رب میڈیکل کی انتظامیہ کو بھی نامزد کیا ہے، ملوث قرار دیا ہے، کیونکہ ان کی نیگلیجنس شامل ہے اس واقعے میں، کیونکہ جو خاتون ہیں جو ایڈمٹ تھیں آئی سی یو میں صرف اور صرف مرد نرس کو کیوں چھوڑا گیا یا وارڈ بوائے کو کیوں چھوڑا گیا، کسی فیمیل نرس کو کیوں نہیں وہاں پہ جو ہے گارڈین کے لیے رکھا گیا۔ تو اسی وجہ سے جو ہے پولیس نے جو ہاسپٹل انتظامیہ ہے ان کے خلاف بھی نیگلیجنس کا مقدمہ درج کیا ہے، اور جو ہے ملزم کو صبح جو ہے عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ ہاں بہت شکریہ شجاعت قریشی، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ ناظرین اب ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے آج کراچی میں جو خاص طور پہ اسٹریٹ کرائمز ہوئے یا کچھ ایسے واقعات پیش آئے جس میں ایک سکھن کے علاقے میں ایک پولیس اہلکار جو ہے وہ سکھن تھانے کی حدود میں اتفاقیہ گولی چلنے کی وجہ سے جاں بحق ہو گیا۔ اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایک واقعہ کراچی کے علاقے نارتھ کراچی سیکٹر 11B میں پیش آیا، جہاں پہ ایک ڈاکو کہہ لیں اس کو، یا ایک رہزن تھا جس نے ایک کرسی پہ بیٹھے سیکیورٹی گارڈ سے موبائل چھیننے کے لیے اس پہ ایک یہ جو بغدہ ہوتا ہے اس سے وار کیا، اور اس کی حالت کافی تشویشناک بھی بتائی جاتی ہے۔ بہت انوکھا واقعہ ہے کہ اچانک سے آ کے پیچھے سے دیکھتے ہوئے اس کی گردن کے اوپر وار کیا گیا۔ ناظرین یہاں کو یہ بتاتے چلیں کہ شہرہ گیا بہت اہم حصہ ہوتا ہے انسان کے جسم کا، یہ گردن بغیر کوئی ڈیمانڈ کیے ہوئے ڈائریکٹ اس پہ وار کر کے اس سے محض چند سو یا چند ہزار روپے کا موبائل کے لیے کسی کی جان کو اس طرح خطرے میں ڈالنا، کس طرح سے یہ واقعات پیش آ رہے ہیں، کیا وجہ ہے کہ کراچی میں اسٹریٹ کرائمز بڑھتے جا رہے ہیں، اسی والے سے ہم گفتگو کرنا چاہیں گے۔ ہمارے نمائندے ذوالفقار پیرزادہ اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ جی السلام علیکم ذوالفقار پیرزادہ، آپ میری آواز سن سکتے ہیں؟ بالکل ڈاکٹر صاحب، مجھے بتائیے گا کہ کراچی کے علاقے یعنی نارتھ کراچی سیکٹر 11B میں جو واقعہ پیش آیا، پہلے اس پہ بات کرنا چاہیں گے۔ ایک عجیب سی واردات، ایک انوکھا واقعہ۔ پہلے ایک زمانے میں ہتھوڑا گروپ ہم نے دیکھا، اس کے بعد کچھ پتھر مار لوگ بھی آئے جو کہ ایک بڑی سی اینٹ سے لوگوں کو قتل کرتے تھے۔ اب یعنی اسٹریٹ کرائم کیا جا رہا ہے، موبائل چھینا جا رہا ہے، وہ بھی بغدے سے وار کر کے، یعنی ایک ایسا وار کیا گیا جس میں اس شخص کی جان بھی جا سکتی تھی۔ پہلے تو مجھے بتائیے گا اس وقت اس شخص کی کیا حالت ہے اور کیا اس واقعے کی FIR درج کی گئی ہے؟ جی بالکل ڈاکٹر صاحب، یہ نارتھ کراچی سیکٹر 11B کا علاقہ ہے جو کہ نارتھ کے اندر سب سے پوش علاقہ سمجھا جاتا ہے۔ اس
اس علاقے کے اندر لوگوں نے اپنے گھروں کی حفاظت کے لیے جو ہے وہ سیکورٹی گارڈ تعینات کیے ہیں. یہ واردات اس لیے انوکھی لگ رہی ہے کہ اس کی سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آئی ہے جس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو عقب سے آنے والا شخص ہے جس نے گھاٹا باندھا ہوا ہے, اپنے منہ کو ڈھاکا ہوا ہے اور آتا ہے اور بغدہ جو ہے وہ اس کی گردن پہ مارتا ہے اور اس سے جو ہے موبائل فون اور اس کا اسلحہ چھین کر لے گیا ہے. اب جو ہے سیکورٹی گارڈ کی حالت تو تشویشناک ہے, یہ ہاسپٹل میں زیر علاج ہے. مگر دوسری بات یہ اس حوالے سے جو ہماری پولیس حکام سے بات ہوئی, مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے. اب پولیس جو ہے وہ علاقے میں دیگر سی سی ٹی وی کیمرے سے فوٹیج دیکھ رہی ہے کہ آیا اس ملزم کا چہرہ واضح ہو سکے. جو پولیس حکام ہے ان کا یہ کہنا یہ ہے کہ اب جو اس قسم کی وارداتیں جس میں اسلحے کے بغیر یہ واردات کی جا رہی ہے, جس میں یہ جو ملزم ہے بغدہ لے کر آیا, تو یقیناً ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو ملزم ہے یہ نشے کا عادی معلوم ہوتا ہے جس نے واردات کے لیے کہیں سے پہلے بغدہ چرایا ہے, پھر اس کے بعد اب یہاں پہ اس سے واردات کی, پھر اس سے آگے جا کے کہیں یہ واردات کرے گا. تو زیادہ تر اب جو اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں ہو رہی ہیں اس کے اندر نشے کے عادی جو افراد ہیں وہ اپنا نشہ پورا کرنے کے لیے اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں کر رہے ہیں. جی مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ کراچی کے علاقے سکھن تھانے کی حدود میں گولی چلنے سے ایک پولیس اہلکار بھی جاں باخ ہوا ہے. اس پہ ایس ایس پی ملیر سید علی رضا کہتے ہیں کہ واقعہ جو ہے اتفاقی طور پر گولی چلنے کی وجہ سے پیش آیا. کیا اطلاعات ہیں؟ سکھن تھانے کی حدود میں الگ صبح یہ واقعہ پیش آیا تھا. اس کی پوری انویسٹیگیشن اب تک تو جاری ہے, مگر اب ابتدائی طور پر جو بتایا گیا ہے تھانے میں موجود لوگوں نے, جو فارنسک ایویڈنس موقع سے کلیکٹ کی گئی پولیس نے, اس میں یہی ہے کہ جو پولیس اہلکار ہے یہ اپنا اسلحہ صحیح کر رہا تھا, اس دوران جو ہے وہ گولی چلی ہے اور اس کو گولی لگی جس کی وجہ سے اس کی موت واقع ہوئی ہے. ٹھیک ہے, تو اب اس پہ کوئی یعنی تحقیقات مکمل کر لی گئی ہیں؟ کیونکہ جو اہل خانہ ہیں اس پولیس اہلکار کے, ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے ڈیمانڈ کی ہے شفاف تحقیقات کی. تو کیا کوئی ایسی دشمنی یا کوئی ایسا فیکٹر موجود تھا جس کی وجہ سے اہل خانہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس پہ شفاف تحقیقات ہونی چاہیے؟ یہ ہر کسی کا رائٹ ہے ڈاکٹر صاحب, مگر اس کے اندر یقیناً جس طریقے سے اس کی موت اچانک واقع ہے, کیونکہ یہ جو پولیس اہلکار کافی روز سے بیمار تھا, آج یہ صبح جب ڈیوٹی پر پہنچا ہے تو یہ گولی لگنا ان کے لیے ایک دم پرسرار تھا. پہلے تو اس کو وہ سمجھ رہے تھے خودکشی ہے, مگر بعد میں جب یہ اب تک کی جو تفتیش ہے اس میں لگا ہے کہ اس سے اتفاقی طور پر گولی چلی ہے. مگر پھر بھی پولیس جو ہے وہ انتہائی باریک بینی سے تحقیقات کر رہی ہے کہ آیا کوئی اور وجہ تو نہیں ہے, کسی نے غصے میں آ کے یا کوئی اور وجوہات کی یا اس کو کوئی اور مطلب خودکشی کے علاوہ کوئی اور عوامل تو نہیں ہے جو اس کی موت کا سبب بنے ہیں. یہ تمام چیزوں کو انتہائی باریک دیکھا جا رہا ہے. ذوالفقار پیرزادہ, یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کی ایک اور سٹوری ہے جو کہ ایک نجی میڈیکل سینٹر کے حوالے سے ہے, کراچی کے علاقے ڈسٹرکٹ ایسٹ گلشن اقبال کے حوالے سے. سر یہ بھی بتا دیجیے گا کہ اس میں مقدمہ کیا ہاسپٹل کے خلاف نیگلیجنس کا مقدمہ درج کیا گیا ہے؟ کیونکہ کوڈ آف کنڈکٹ اور ایتھکس کے حوالے سے کوئی بھی خاتون مریضہ جو ہے اس کے ساتھ یعنی اس کو ٹریٹمنٹ کرنے کے لیے نہ صرف اکیلا میل ڈاکٹر اس کو ٹریٹمنٹ دے سکتا ہے, نہ کوئی اسٹاف اس کو ٹریٹمنٹ دے سکتا ہے جب تک اس کے ساتھ ایک خاتون نرس موجود نہ ہو. یہ بہت بڑی نیگلیجنس ہے اسپتال کی. کیا اس پہ مقدمہ درج کیا گیا ہے؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب, یہ جو ہمارے کراچی ہے نا, اس کے اندر جو پرائیویٹ ہاسپٹل مافیا ہیں یہ یقیناً ایک کسائی کھانے کا روپ رکھتی ہیں, اور اس کے خلاف اگر پولیس جو ہے وہ مقدمہ درج بھی کر لیتی ہے اس کے اوپر کوئی اثرات نظر نہیں آتے. مگر اگر آپ جس کیس کی بات کر رہے ہیں اس کے اندر جس میں یہ خاتون معذور مریضہ کے ساتھ زیادتی کی کوشش کی گئی ہے, تو یہ جو ہے وہ پولیس نے ابھی تک جو مقدمہ درج کیا ہے وہ ملزم وارڈ بوائے جو ہے وہ یہاں کا جو نجی ہاسپٹل اس کا جو ملازم تھا اس کے خلاف مقدمہ درج کیا ہے. البتہ اس کے اندر جو اہل خانہ ہیں جو مریضہ جن کے ساتھ زیادتی کی کوشش, ان کا یہ مطالبہ ہے کہ اس فوٹیج کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک فیمیل نرس بھی اس وارڈ کے اندر موجود تھی, جس کے جانے کے بعد اس ملزم نے اپنی مذموم حرکت کو جو ہے وہ ناپاک ارادے کو پائے تکمیل تک پہنچانے کی کوشش کی ہے. تو وہ لوگ مطالبہ کر رہے ہیں, پولیس کے پاس بھی پہنچے ہیں کہ اس فیمیل نرس کو بھی شامل ہے, تفتیش کیا جائے. ابھی جو ملزم گرفتار ہے اس سے تفتیش کی جا رہی ہے, اور پولیس کا یہ کہنا ہے کہ اسپتال انتظامیہ کے اندر ہم چیک کر رہے ہیں مزید ایسا کوئی اور واقعہ سامنے آئے, کیونکہ ملزم سے جو بیانات لیں گے اس کے بعد مزید ہو سکتا ہے کہ تفتیش کا دائرہ کار وسیع کیا جائے. ابھی تک تو اس ملزم کے خلاف مقدمہ درج ہوا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ذوالفقار پیرزادہ, آپ نے ہمیں بیپر پہ جوائن کیا. ناظرین, ہمارے پروگرام کا وقت اختتام پر پہنچتا ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے. میں بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.